बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट, नमक हरामों को पाकिस्तान ने कहा था कि पंगा मत लो, हम तुम्हारे साथ उलझना नहीं चाहते। हम यहां से एक गोली ना भी चलाएं तो तुम्हारी वहां पे सारी की सारी जो रजीम है इसको उलट पुलट सकते हैं। और नाज़रीन, अब एक बड़ा हमला जो है वो हुआ है अफगानिस्तान के अंदर और एक जेल के ऊपर यह अटैक किया गया है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ शेयर करेंगे, जबकि जो अफगानिस्तान का हमसाया मुल्क है जिसके बारे में बड़े बुलंदो बांग दावे आज सोशल मीडिया पे किए जा रहे थे, वहां से सिर्फ पाकिस्तान के हल्के से इशारे का इंतजार किया जा रहा है। इस वक्त ताज़ा तरीन अपडेट क्या है? अफगानिस्तान के अंदर रजीम चेंज का नाज़रीन मंसूबा इस वक्त मुकम्मल तौर पर तैयार हो चुका है और जनरल यासीन ज़िया कौन है जो इस वक्त अफगानिस्तान की जो तालिबान की आदत है उसके लिए एक खौफनाक बल्कि खौफ की अलामत बन चुके हैं। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ हम शेयर करेंगे और इससे जुड़ी हुई कुछ और खबरें हैं, ये भी आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, मैं स्टार्ट में ये बताना जो है वो भूल गया कि एक बड़ी और अहम तरीन चीज़ और भी हम डिस्कस करेंगे और वो है भारत की जानिब से डॉक्टर उमर वाली जो वीडियो जारी की गई है उसका नया जो ड्रामा है वो भी बेनकाब हो चुका है। वीडियो की जो डिटेल है और जो उसकी चीज़ें हैं वो सोशल मीडिया पे आपने देखी होंगी, वो हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। नाज़रीन, इस वक्त अफगानिस्तान के अंदर हालात जो है वो काबू से बाहर होते जा रहे हैं। ख़ास तौर पे पाकिस्तान ने सिर्फ बॉर्डर एरिया जो इनके साथ तिजारत के लिए बंद किया है और उसके बाद मुल्ला अब्दुल गनी ब्रदर ने कहा जी कि हम तो मुतबादल मंडियां जो है वो हमने तलाश कर ली हैं। तो नाज़रीन, जो लोग ये समझते हैं कि ये चाबहार वाला जो रास्ता है बड़ा आसान और बड़ा सस्ता है, तो याद रखिए कि भारत से जो है वो ये सामान मंगवाना और तमाम ये जो कंट्रीज हैं इनको क्रॉस करके पाकिस्तान से ये बड़ा लंबा रास्ता पड़ता है, फ्यूल के हवाले से काफ़ी महंगा पड़ता है। और दूसरा जो है वो ये है कि ईरान ने भी वाज़ेह तौर पे कह दी कि पाकिस्तान का दुश्मन हमारा दुश्मन है और भारत की जो ख़ास पोजीशन है वो भी उन्होंने मुकम्मल तौर पे उन्होंने कह दी कि इसको हम अब ख़त्म कर रहे हैं जो उनके साथ एक ताल्लुक़ था। यहाँ तक कि उन्होंने जो इनके वीज़ा के ऊपर जो भारतीय हैं उनके वीज़ा के ऊपर जो है वो काफ़ी ज़्यादा सख्ती कर दी है। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त अफ़गानिस्तान के अंदर मौजूद जो तालिबान रजीम है वो ये समझ रही थी कि पाकिस्तान हमला करेगा तो ही जो है वो यहाँ पे कुछ हो सकेगा, लेकिन अब नाज़रीन उन्हें दिन में तारे नज़र आना शुरू हो गए क्योंकि पाकिस्तान तो अभी अटैक कर नहीं रहा। पाकिस्तान ने तो कतर और तुर्की के कहने पे हमले बंद किए हुए हैं। पाकिस्तान इस वक्त जो पाकिस्तान के अंदर मौजूद इनके सहूलतकार और दहशतगर्द कमांडर हैं उनको ख़त्म करने की मुहिम जो है उस पर अमल कर रहा है, लेकिन दूसरी जानिब नाज़रीन अफ़गानिस्तान के अंदर बड़े पैमाने पर हमले भी शुरू हो चुके हैं। नाज़रीन, बदख्शां के अंदर जो है वो एक बड़ा हमला जो है अफ़गान तालिबान के ज़ेरे कंट्रोल जेल के ऊपर हुआ है और उसमें से बड़ी तादाद में लोगों को छुड़वाने का दावा किया जा रहा है। और ये नाज़रीन अफगान रेजिस्टेंस फ्रंट जो है जिसको लीड कर रहे हैं जनरल यासीन ज़िया, जो कि बड़ा नाज़रीन एक मंझा हुआ जनरल है और ख़ास तौर पे उसे बड़ा एक्सपीरियंस है। इस हवाले से ये खबरें आ रही है कि जनरल यासीन ज़िया जो है वो अफगानिस्तान रेजिस्टेंस फोर्सेस को इस वक्त लीड करते हुए बदख्शां का कंट्रोल जो है वो अफगान तालिबान के हाथ से निकल चुका है और जिस तरह से हमने आपको बताया कि दीगर सूबे जो हैं वो भी इनके हाथ से निकलते जा रहे हैं। सूरत हाल इस वक्त काफ़ी पतली अफगान तालिबान की हो चुकी है, लेकिन नाज़रीन पाकिस्तान ने अभी तक मैं बता रहा हूँ आपको कि किसी को ग्रीन सिग्नल नहीं दिया, क्योंकि पाकिस्तान जो है इस अफगानिस्तान की गंद से अपने आप को दूर रखने की कोशिश कर रहा है कि इस मामले के अंदर ना ही पड़ा जाए, क्योंकि इनके अंदरूनी मामलात काफ़ी ज़्यादा ख़राब हैं। जो वॉरलॉर्ड्स हैं उन्हें अंदाज़ा हो चुका है कि ये जो अफगान तालिबान रजीम है इससे पाकिस्तान ने दूरी इख्तियार की है तो हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा आसानियाँ हैं। इस वक्त नाज़रीन सूरत हाल ये है कि ताजिकिस्तान और उसके बाद चाइना और उसके बाद पाकिस्तान, ये तीन ममालिक इस वक्त खान की पट्टी से जुड़ते हैं जो कि इस वक्त अफगान तालिबान के कंट्रोल से निकल चुका है और इसी के ज़रिए जो है वो सप्लाई अगर पाकिस्तान इनको करता है, पाकिस्तान अगर सप्लाई स्टार्ट करता है या फिर ताजिकिस्तान के रास्ते सप्लाई जो है वो इनको पहुँचती है या चाइना के रास्ते, तो ये तालिबान रजीम जो है वो नाज़रीन मैक्सिमम एक हफ्ते के अंदर अंदर यहाँ से ख़त्म हो जाएगी। इस वक्त नाज़रीन बहुत बड़ी तादाद में
جو تاجکستان کے اندر اور ازبکستان کے اندر جو ان کی سابقہ حکومت ہے، ان جنرل رشید دوستم ہے، اس کے جو جنگجو ہیں وہ پاکستان کے اشارے کا انتظار کر رہے ہیں. پاکستان سے انہوں نے ریکویسٹ کی ہے کہ جی ہمیں جو ہے وہ موقع دیا جائے، ہم آپ کے دشمنوں کا بھی کلا کما کریں گے، ساری چیزیں جو ہیں وہ بھارت کو بھی یہاں پہ قدم نہیں جمانے دیں گے، نہ ان کے سفارت خانے بننے دیں گے، تو ہمیں جو ہے وہ صرف آپ ہاں کر دیں کہ آپ رجیم چینج کرنے میں ہماری مدد کریں گے تو ہم جو ہے وہ آپ کو مایوس نہیں کریں گے. اور اس کے ٹریلر بھی انہوں نے کچھ دکھائے ہیں. کل میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ناظرین افغانستان کے اندر ایک جواد نام کے جو ہے وہ افغانستان جو ان کی موومنٹ فرنٹ ہے، انہوں نے کہا جی کہ $500 ایک افغان طالب کمانڈر کو مارنے کے ہم دیں گے. تو یہ سیل بھی وہاں پہ لگ چکی ہے. تو صورتحال اس وقت افغانستان کے اندر کافی زیادہ خراب ہو رہی ہے. اب ان کے پاس یہ جو دیکھ رہے تھے پاکستان کی طرف کہ پاکستان ابھی حملہ کرے گا، تو پاکستان حملہ نہیں کر رہا، بلکہ اندر سے ناظرین گروپس جو ہیں وہ اتنے سٹرونگ ہو کے آگے بڑھ رہے ہیں کہ افغان طالبان کا زیادہ عرصے تک جو ہے وہ اقتدار میں رہنا پاسبل نہیں ہے. یعنی کہ پاکستان کے اوپر اس گند کے چھینٹے بھی نہیں پڑیں گے اور یہ اندر سے ہی اس کو ہر چیز کو ختم کر دیں گے، کیونکہ موجودہ معاملات کے اندر خاص طور پہ لوگ ان سے بڑے نالا ہو چکے ہیں. کوئی بھی افغانی جو ہے وہ ان سے خوش نہیں ہے. یہ صرف اور صرف اپنی، ابھی میں کل ویڈیو دیکھ رہا تھا کہ 6 ماہ کی بچی ہے چھوٹی سی، تو اس کے اوپر جو ہے وہ زبردستی وہ ایک ٹوپی والا برقع جو ہے وہ اس کو پہنایا جا رہا ہے. اور اس کے بعد جو ویڈیوز ناظرین سوشل میڈیا پہ انڈین اکاؤنٹ سے جاری کی جا رہی ہیں، اس میں دکھایا جا رہا ہے یہ بڑی ترقی ہو رہی ہے. بھئی وہاں پہ انٹرنیٹ میسر نہیں ہے تو یہ ویڈیوز آ کہاں سے رہی ہیں؟ تو انڈیا جو ہے وہ بنا کے ویڈیوز جو ہے نا وہ فیبریکیٹڈ سی، اور اس کو افغانستان شو کر کے بتا رہے جی کہ پاکستان کے ساتھ ٹریڈ بند کر کے انہوں نے بڑا کام کر لیا. حقیقت یہ ہے ناظرین کہ وہاں پہ اس وقت خانہ جنگی کا ماحول بن چکا ہے اور صرف پاکستان کا ایک اشارہ افغان طالبان کو اٹھا کر باہر پھینک دے گا. تو باقی جو وہاں پہ موجود طالبان کے جو پربردہ ہیں، یعنی کہ پالے ہوئے ہیں، یہ جو ٹی ٹی پی کے دہشت گرد کمانڈر اور BLF کے ساری کی ساری کمان، انہوں نے کہا جی کہ ہم پکڑ کے آپ کے حوالے کریں گے، پہلے تو ہم انہیں نشان عبرت بنا دیں گے، ادروائز ہم یہ سارے آپ کے پکڑ کے حوالے کر دیں گے. تو پاکستان اس وقت ناظرین تیار بیٹھا ہوا ہے. اور دوسری جانب ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر ہے، بھارت نے ایک اور فاسٹ فلیگ کیا ہے. پہلے تو دھماکے جگہ جگہ پہ کروائے گئے اور کہا گیا جی کہ ہم نے اب بہت بڑی تعداد میں دھماکہ خیز مواد پکڑے. اب ناظرین انہوں نے ایک ویڈیو جاری کی ہے. یہ ویڈیو ہے ناظرین ایک ڈاکٹر کی اور اس کا نام ڈاکٹر عمر بتایا جا رہا ہے. یہ ڈاکٹر عمر جو ہے وہ بڑی سستہ مطلب انگریزی لب و لہجے کے اندر انگلش بول رہا ہے اور یہ جو ہے وہ اس میں جسٹیفائی کر رہا ہے جی کہ میں خود کچھ دھماکے کرنے جا رہا ہوں تو ہم جو ہے وہ 12 شہروں کو میں ٹارگٹ کروں گا، یہ کروں گا، وہ کروں گا. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب ویڈیوز ان کے پاس آ گئی ہیں تو انہوں نے اس کو پکڑا کیوں نہیں ہے؟ اس وقت جو ویڈیو کے آنے کا سورس ہے وہ ابھی تک پتہ نہیں ہے کہ جی کہاں سے آیا ہے، لیکن جو انہوں نے اب ڈرامہ کرنے کی کوشش کی ہے کہ یہ ڈاکٹر ہے اور کوئی اعلیٰ تعلیم یافتہ ہے اور یہ بھارت کے اندر جو ہے وہ دھماکے کرنے اور تباہی مچانے آیا ہے. تو اب جو ہے اس کا لنک جو ہے وہ لنک کرنے کی کوشش کی ہے انہوں نے پاکستان کے ساتھ. اس کو ایک بار پھر بھارت جو ہے وہ بری طرح سے پٹ گیا. پتہ نہیں ان کا سکرپٹ کون لکھتا ہے، انتہائی بھونڈا قسم کا ناظرین ان کا سکرپٹ ہوتا ہے. جب یہ ایویڈنس سامنے لے کے آتے ہیں پوری دنیا ہنس رہی ہوتی ہے ان کی ان حرکتوں کے اوپر. تو بھارت جو ہے وہ اب پھر اس پورے معاملے کو مسلمانوں پہ ڈالنے کی کوشش کر رہا ہے اور مسلمانوں کے گرد گھیرا تنگ ہو رہا ہے. بڑی تعداد میں لوگوں کو گرفتار کیا جا رہا ہے. عادل نام کا ایک شخص جو ہے وہ اس ہنڈائی گاڑی کے حوالے سے اس کا مالک اس کو گرفتار کیا گیا جس نے کہا تھا میں نے تو ایک یہ ہندو کو بیچ دی تھی. تو یہ تمام تر چیزیں ناظرین آپ کڑی سے کڑی ملائیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ بھارت کو اب سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کس بیس کے اوپر پاکستان کے ساتھ پنگا لے، کیونکہ پاکستان نے چاروں جانب سے اسے گھیر رکھا ہے. ہر طرف سے تیاری ہے، چائنا کی تیاری ہے، بنگلہ دیش سے تیاری ہے، سری لنکا سے ان کے اوپر جو ہے وہ اٹیک ہو سکتا ہے. وہاں پہ جو چائنیز فوجی اڈا موجود ہے، لداخ ان کا خطرے کے اندر ہے، 7 سسٹر ریاستیں جو ہے وہاں گردن سے پکڑا ہوا ہے بنگلہ دیش، پاکستان، چائنا نے ان کو. تو سمجھ ان کو آ کچھ نہیں رہی اور جو اس طرح کے فیک قسم کی چیزیں لے کے آتے ہیں وہ بری طرح سے پٹ رہی ہیں. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں. آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ وارث.